बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, शादीशुदा जिंदगी में मोहब्बत, सुकून और पाकीज़गी कायम रखने के लिए मियाँ बीवी का आपसी रिश्ता बहुत अहम है। लेकिन अफसोस, बहुत से लोग नादानी या गलत फहमियों की वजह से ऐसी गलतियां करते हैं जो न सिर्फ गुनाह का सबब बनती है बल्कि जिस्मानी और रूहानी नुकसान का भी कारण बनती है। आइए जानते हैं हम बिस्तरी की 6 बड़ी गलतियां जिनसे हर मुसलमान मर्द और औरत को बचना चाहिए। बिना दुआ पढ़े हम बिस्तरी करना। इस्लाम ने जिंदगी के हर अमल की शुरुआत में दुआ सिखाई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स अपनी बीवी से हम बिस्तरी से पहले ये दुआ पढ़ ले, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान मा रज़क़तना, तो अगर उस मिलन से बच्चा पैदा हो, शैतान उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। सही बुखारी। बहुत से लोग बिना दुआ पढ़े हम बिस्तरी करते हैं, जिससे शैतानी असरात और बेबरकती पैदा होती है। हैज या निफास, बच्चा जनने के बाद का खून के दौरान हम बिस्तरी करना कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है। नमाज या इबादत के वक्त हम बिस्तरी करना, कुछ लोग ऐसे वक्त ताल्लुक रखते हैं जब अजान हो रही होती है या फजर का वक्त दाखिल हो चुका होता है। ये बेअदबी और गफलत की निशानी है। बेहतर है कि इबादत के वक्त से पहले या बाद में हम बिस्तरी की जाए, ताकि नमाज की पाबंदी में कमी न आए। हम बिस्तरी के बाद गुस्ल न करना, कई लोग सुस्ती या जहालत में गुस्ल के बगैर सो जाते हैं या इबादत करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जनाबत की हालत में बिना वुजू के मत सो। मुस्नद अहमद। और नमाज या कुरान की तिलावत गुस्ल के बगैर जायज नहीं। इसलिए हम बिस्तरी के बाद फौरन गुस्ल करना या कम से कम वुजू कर लेना जरूरी है। नतीजा, शादीशुदा जिंदगी में पाकीज़गी, नरमी और सुन्नत के मुताबिक अमल ही सुकून और बरकत का जरिया है। अल्लाह ताला हमें अपनी जिंदगी के हर पहलू में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हम बिस्तरी की 6 बड़ी गलतियां, इस्लामी और तिब्बी नजर से एक गहरी हकीकत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने इंसान को जो नेमतें अता की हैं, उनमें से एक बहुत बड़ी नेमत निकाह है। निकाह सिर्फ जिस्मानी जरूरत पूरी करने का जरिया नहीं, बल्कि एक पाक और मुकद्दस रिश्ता है जो मोहब्बत, रहमत और सुकून का सबब बनता है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है, वमिन आयातिही अन खलक़ा लकुम मिन अनफुसिकुम अजवाजन लितस्कुनु इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। यानी अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम ही में से जोड़े बनाए ताकि तुम उनके पास सुकून पाओ और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत पैदा की। मगर अफसोस कि आज के दौर में बहुत से मर्द और औरतें इस रिश्ते की असल हिकमत से बेखबर है, वह इसे सिर्फ एक जिस्मानी काम समझते हैं और इसीलिए ऐसी बहुत सी गलतियां करते हैं जो उनकी दुनिया और आखिरत दोनों के लिए नुकसानदेह साबित होती है। आइए तफसील से जानते हैं हम बिस्तरी की 6 बड़ी गलतियां, ताकि हम उनसे बच सकें और अपनी शादीशुदा जिंदगी को बरकत और रहमत का जरिया बना सकें। बिना दुआ पढ़े हम बिस्तरी करना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर अमल लेने की ताकीद फरमाई है। हम बिस्तरी से पहले पढ़ी जाने वाली दुआ न सिर्फ बरकत लाती है बल्कि शैतान के असर से भी महफूज रखती है। हदीस में आता है, अगर कोई मर्द अपनी बीवी के पास आने से पहले ये दुआ पढ़ ले, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान मा रज़क़तना, तो अगर उस ताल्लुक से बच्चा पैदा हो, शैतान उसे कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। सही बुखारी। ये दुआ पढ़ने से हम अपनी नस्ल को भी शैतानी असर से बचाते हैं। लेकिन जो लोग बिना दुआ के ये अमल करते हैं, सूरह बकरा 22, यानी वे तुमसे हैज के बारे में पूछते हैं तो कह दो कि वह नापाकी है, इसलिए औरतों से उस दौरान दूर रहो। इस वक्त औरत का जिस्म बहुत नाजुक होता है। हम बिस्तरी की सूरत में न सिर्फ गुनाह होता है बल्कि दोनों की सेहत को भी बड़ा नुकसान पहुंचता है। संक्रमण, दर्द और कभी कभी स्थायी बीमारियां तक हो सकती हैं। इसलिए समझदारी और ईमानदारी यही है कि इस वक्त एहतियात बरती जाए और जब औरत पाक हो जाए तब ताल्लुक कायम किया जाए। बीवी की रजामंदी के बगैर जबरदस्ती करना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादीशुदा जिंदगी में नरमी, मोहब्बत और एहतराम की ताकीद की है। बीवी को मजबूर करके ताल्लुक रखना जुल्म और गुनाह है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतर हो। तिर्मिज़ी।
محبت اور احترام کے ساتھ قریب آنا سنت ہے۔ اگر عورت تھکی ہو یا اس کا من نہ ہو تو مرد کو صبر اور نرمی سے پیش آنا چاہیے۔ زبردستی کا تعلق بیوی کے دل میں نفرت، ڈر اور فاصلہ پیدا کرتا رہے۔ اسلام کا مقصد ہے محبت اور سکون۔ غیر فطری راستے سے تعلق رکھنا رسول اللہ علیہ السلام نے صاف منع فرمایا ہے کہ مرد اپنی بیوی کے پچھلے راستے دبر سے تعلق رکھے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ اس شخص پر لعنت کرتا ہے جو اپنی بیوی سے پچھلے راستے سے تعلق رکھے۔ ابو داؤد: یہ عمل نہ صرف شریعت میں حرام ہے بلکہ طبی اعتبار سے بے حد نقصان دہ ہے۔ اس سے سنکرمن، انفیکشن اور بہت سی خطرناک بیماریاں پھیلتی ہے۔ اللہ نے جس راستے کو حلال ٹھہرایا ہے اسی راستے سے قریبی ہونا پاک اور برکت والا ہے۔ عبادت یا اذان کے وقت ہم بستری کرنا، اللہ کے ذکر اور عبادت کے وقت کو بے ادبی میں گزارنا نفس کی غفلت کی نشانی ہے۔ جب اذان دی جا رہی ہو یا نماز کا وقت داخل ہو چکا ہو اس وقت ہم بستری کرنا مناسب نہیں، اس کا غفلت کا رایا نہیں اور روحانی سکون بھی ختم ہو جاتا ہے۔ بہتر ہے کہ یہ عمل اس وقت کیا جائے جب کوئی فرض عبادت بادت نہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو نماز کی اہمیت کھو دے اس نے اپنے دین کا سہارا گرا دیا۔ حدیث۔ اس لیے ہمیں اپنی دنیاوی خوشیوں کو دین کی قربانی بنانا نہیں چاہیے۔ ہم بستری کے بعد غسل نہ کرنا یا دیر کرنا، جنابت کی حالت میں رہنا شریعت میں منع ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنابت کی حالت میں بنا وضو کے مت سو۔ مسند احمد نے فرمایا، جنابت کی حالت میں بنا وضو کے مت سو۔ تلاوت اور مسجد میں داخلہ منع ہو جاتا ہے بلکہ جسمانی طور پر بھی نقصان ہوتا ہے۔ اسلامی تعلیمات کہتی ہے کہ ہم بستری کے بعد فوراً غسل کرنا یا کم سے کم وضو کر کے سونا بہتر ہے۔ غسل سے بدن پاک ہوتا ہے، تھکاوٹ دور ہوتی ہے اور سکون حاصل ہوتا ہے۔ ادبی اور طبی احکام: ہم بستری سے پہلے دانت صاف کر لینا، خوشبو لگانا اور تازہ کپڑے پہننا سنت ہے۔ بیوی کے ساتھ لطیف باتیں کرنا، محبت دکھانا اور جلد بازی نہ کرنا، یہ سب سنت ہے۔ ایک دوسرے کی تسلی اور آرام کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ تعلق کے بعد شکر ادا کرنا کہ اللہ نے حلال ذریعے سے ضرورت پوری کرنے کی توفیق دی، یہ بھی ایمان کی علامت ہے۔ اور سنت کی روشنی میں جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی کے پاس جائے تو اس کے ساتھ کھیل کود کرے، پھر جب دونوں ایک دوسرے کے لیے تیار ہو جائیں تب تعلق رکھے۔ ابن ماجہ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس عمل میں جلد بازی نہیں بلکہ ادب، پیار اور سکون ضروری ہے۔ مقصد صرف جسمانی راحت نہیں بلکہ دلوں کا قریب آنا ہے۔ اخلاقی اور روحانی پہلو جو میاں بیوی ایک دوسرے کے حق کا خیال رکھتے ہیں، اللہ انہیں رحمت اور برکت سے نوازتا ہے، جبکہ جو لوگ حرام طریقے اپناتے ہیں ان کی زندگی میں بے برکتی، جھگڑے اور نفرتیں آ جاتی ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب میاں بیوی محبت سے ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں تو اللہ رحمت نازل کرتا ہے۔ حدیث۔ اس لیے محبت، صاف دلی اور ادب یہی کامیاب شادی شدہ زندگی کی کنجی ہے۔ نتیجہ ہم بستری ایک پاک عمل ہے جب اسے سنت اور شریعت کے مطابق کیا جائے۔ اس میں بے ادبی، جلد بازی یا غلط طریقے اپنانا گناہ اور نقصان دونوں کا سبب بنتا ہے۔ جو لوگ اس عمل کو صرف جسمانی لذت سمجھتے ہیں وہ اس کی روحانی حکمت سے محروم رہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی ہر زندگی کے عمل میں علم، ادب اور سنت کی پیروی کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالی نے انسان کو جو سب سے حسین رشتہ عطا کیا وہ ہے نکاح کا رشتہ، ایک ایسا رشتہ جس میں محبت ہے، رحمت ہے اور سکون چھپا ہے۔ لیکن افسوس، آج کے دور میں یہ پاک رشتہ بہت سے لوگوں کی نادانی کی وجہ سے اپنی برکت کھوتا جا رہا ہے۔ کئی میاں بیوی اپنی زندگی میں ایسی چھوٹی چھوٹی لیکن بہت بڑی غلطیاں کرتے ہیں جو نہ صرف ان کے رشتے کو نقصان پہنچاتی ہیں بلکہ ان کی دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ کر سکتی ہیں۔ آج کا یہ ویڈیو ہم بستری کی 6 بڑی غلطیاں آپ کی شادی شدہ زندگی کو بہتر، برکت والی اور سنت کے مطابق بنانے میں مدد کرے گا، اس لیے اسے آخر تک ضرور سنیے، کیونکہ جو باتیں آج آپ جانیں گے وہ شاید آپ نے پہلے کبھی اتنی گہرائی سے نہیں سنی ہوں گی۔ سین بدلتا ہے، رات کا ماحول، کمرہ ہلکی روشنی میں، شانت سنگیت، نیریشن۔ سب سے پہلی غلطی بنا دعا پڑھے ہم بستری کرنا۔ اسلام ایک مکمل زندگی کا نظام ہے، یہ ہمیں ہر کام سے پہلے اللہ کا نام لینے۔ میرے بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہتر ہو۔ ترمذی۔
विजुअल गाइड स्क्रीन पर लिखा आता है, बेहतर मर्द वो है जो अपनी बीवी के साथ रहम दिल हो। नरेशन, हम बिस्तरी मोहब्बत का अमल है, मजबूरी का नहीं। जब कोई मर्द अपनी बीवी को मजबूर करता है तो वो दरअसल उसके दिल को तोड़ता है, और जहाँ दिल टूटे वहाँ बरकत नहीं उतरती। इस्लाम ने मर्द को कव्वाम, हिफाजत करने वाला बनाया है, जालिम नहीं। जबरदस्ती की हमबिस्तरी शरीयत में मना है। बीवी अगर थकी हो, परेशान हो या उसका मन न हो तो मर्द को सब्र से काम लेना चाहिए, नरमी से। मोहब्बत जबरदस्ती से नहीं, अदब और नरमी से पनपती है। सीन बदलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद की कल्पना रूहानी नूर के साथ। नरेशन, आपको ये जानकर हैरत होगी कि रसूलुल्लाह अपनी उम्मत को हर उस अमल से रोकते थे जिसमें जुल्म, गंदगी या बेअदबी की बू हो। शादीशुदा जिंदगी अल्लाह की रहमत है, लेकिन जब उसमें गलत तरीके दाखिल हो जाए तो वही रहमत अजाब बन जाती है। विजुअल गाइड स्क्रीन पर उभरता टेक्स्ट, हर रिश्ता तब तक पाक है जब तक वो सुन्नत के मुताबिक हो। नरेशन, हम अपनी जिंदगी में अक्सर सोचते हैं कि मोहब्बत सिर्फ जिस्म की जरूरत है, लेकिन असल मोहब्बत वो है जो रूह को सुकून दे, और वो सुकून सिर्फ तब मिलता है जब ताल्लुक सुन्नत के मुताबिक, दुआ के साथ और अदब के साथ हो। सीन एंडिंग, कैमरा धीरे धीरे फेड करता है, बैकग्राउंड में नरमी से नाक बजती है। नरेशन समापन पार्ट 1। तो दोस्तों, ये थी हम बिस्तरी की पहली 3 गलतियां जो बहुत आम है लेकिन बहुत खतरनाक भी। इनसे बचना आपकी शादीशुदा जिंदगी को सुकून, बरकत और मोहब्बत से भर देगा। अगले हिस्से में हम बात करेंगे बाकी 3 गलतियों की जो शरीयत और तिब्बी दोनों के लिहाज से जिंदगी में बड़ी अहमियत रखती है। धीमी आवाज में देखते रहिए, क्योंकि अगला हिस्सा आपकी सोच बदल देगा इंशाअल्लाह।